अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ीशान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल कॉर्नर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान में कागजात नामजदगी जमा करवाने का टाइम खत्म हो चुका है। जिसने अपने कागज जमा करवाने थे वो करवा दिए थे और जो रह गया है वो रह गया है। अब अगला प्रोसेस है कि इन कागजों की वेरिफिकेशन होगी और इनको दोबारा से कुछ एतराज़ात लगेंगे, कुछ एक्सेप्ट होंगे और ये प्रोसेस चलता रहेगा। इसका मतलब यह है कि बिल आखिर पाकिस्तान में इलेक्शन होने जा रहे हैं। अब नवाज शरीफ साहब ने, जरदारी साहब ने, मरियम ने, देन बिलावल भुट्टो ने और इमरान खान साहब ने एक से जायद हलकों में अपने कागजात नामजदगी जमा करवाएं। अब मैं बात करना ये चाह रहा था कि ये लोग हैं जो कहते हैं कि हम पाकिस्तान में गुर्बत खत्म करना चाह रहे हैं। यही लोग हैं जो कहते हैं कि हम पाकिस्तान के अवाम के मसाइल का हल चाहते हैं। और यही लोग हैं जो पाकिस्तान के भूख की, पाकिस्तान के रोटी पानी की बात करते हैं। एक हल्के में इलेक्शन कंडक्ट करवाने के लिए 2.5 से 3 करोड़ रुपए चाहिए। अब आप इसी एग्जाम्पल ले लें कि अगर खान साहब ने 10 जगह से अपने कागज जमा करवा दिए हैं और वो 10 जगह से जीत जाते हैं, इसका यह मतलब नहीं है कि वो 10 की 10 सीटें उनका है। इसका मतलब यह है कि उनमें से 1 सीट इनको मिलेगी और 9 सीट इनको दोबारा से छोड़नी पड़ेगी। जब वो 9 सीटें छोड़ेंगे उन पे दोबारा इलेक्शंस होंगे। उन इलेक्शंस में दोबारा 3-3 करोड़ रुपए का खर्चा आएगा। मतलब कि एक एक सीट के ऊपर करोड़ों रुपए सिर्फ इलेक्शन कंडक्ट करवाने में लग जाएंगे। और फिर ये सियासतदान जब मीडिया पे आते हैं और ये अवाम के हक की या अवाम के पैसे की या अवाम की भलाई की बात करते हैं, तो मेरी आप सबसे एक दरख्वास्त है, एक रिक्वेस्ट है, तो काइंडली वोट उसे दे जिसे वाकई में आपकी फिक्र है, जिसको थोड़ी ज्यादा फिक्र है आपकी। क्योंकि फिक्र तो किसी को नहीं है, जिसको थोड़ी बहुत ज्यादा फिक्र है वोट सिर्फ उसको दें। क्योंकि जो इनकलाब आना है वो वोट के साथ ही आना है। अब करोड़ों रुपए अपनी एक सीट पे जाया करने के बाद कोई शख्स आपको बोले कि मुझे आपके पैसे का या आपका ख्याल है, तो वो हरगिज एक झूठ ही होगा, उसमें कोई सच्चाई नहीं हो सकती। अब दूसरी बात करते हैं कागजात नामजदगी जमा करवाने का। तो तमाम पार्टियों ने करवा दिए हैं। अब पीटीआई ने एक और रोना धोना शुरू कर दिया। अब वो रोना धोना क्या है कि इमरान खान साहब के कागजात नामजदगी जमा करवाए जा रहे हैं और वो रिजेक्ट हो गए हैं। वो इसलिए रिजेक्ट हो गए हैं क्योंकि वो नाअहल हैं। उनको तोशाखाना केस में नाअहल किया गया है और वो बात उनके वकील भी जानते हैं। वो जो उनकी 25-30 लोगों की माशाल्लाह खुली एक टीम है वकीलों की, वो भी ये बात जानते हैं कि एक नाअहल शख्स अपने कागजात नामजदगी नहीं जमा करवा सकता। और अगर वो करवा रहा है तो वो एक सिंपल सी बात है, बड़ी साफ बात है कि वो रिजेक्ट ही होंगे। उसको इंटरटेन नहीं किया जा सकता, उस पर कोई फर्दर उसकी जो प्रोटोकॉल को फॉलो नहीं किया जा सकता, वो सिंपल रिजेक्ट है। अब वो जानबूझ के एक सिंपैथी के लिए या एक सोशल मीडिया पे ट्रेंड चलाने के लिए आप जाके कागजात नामजदगी जमा करवा रहे हैं, इलेक्शन कमीशन रिजेक्ट कर रहा है और उठ के आके फिर कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि ये देखें क्या जुल्म हो गया हमारे साथ। ये जुल्म होना है क्योंकि आप ना अहल हैं। जब तक आपकी नाअहली खत्म नहीं होगी आप ये काम नहीं कर सकते। एक सिंपल सी बात है, ये मुझे पता है तो आपको बेहतर पता होनी चाहिए ये चीज, लेकिन हम इस पे करने नहीं है क्योंकि हमने अवाम को वो एक जो पागल बनाना है, एक बयानिया देना है, वो देना है। उसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान में टोटल सियासी जमातों की जो एक फहरिस्त है वो भी जारी कर दी है। पाकिस्तान में टोटल 175 सियासी जमातें हैं, जिसके आज एक लिस्ट आ गई है और उसके अंदर पीटीआई का नाम भी शामिल है। और लेकिन फिर जो इंटरेस्टिंग बात है, पीटीआई के लिस्ट में जो पार्टी सबरा का नाम है वो खाली है। अब वो खाली होने की वजह क्या है? क्योंकि आप लोग सोच रहे होंगे कि अभी गौहर अली खान को तो बना दिया गया चेयरमैन, तो वो गौहर अली खान भी चेयरमैन नहीं रहे, वो भी साबका चेयरमैन बन चुके हैं। उसकी वजह यह है कि इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन है जो वो कलअदम करार दे दिए हैं। क्योंकि पीटीआई के अपने वकील ने जाके अदालत में कह दिया था कि हाँ जी, हमने अपने आइन की खिलाफ वर्जी की है, हमने उसके हिसाब से कंडक्ट नहीं किए। और उसके बाद भी जब फैसला दिया इलेक्शन कमीशन ने, तो फिर एक वही ट्रेंड शुरू हो गया, इलेक्शन कमीशन बिक गया और ये बिक गया, कोर्ट बिक गया। ये चीजें हैं जो बार बार हो रही हैं कि आपके अपने वकील ने जाके जब बोल दिया है कि हमने सही कंडक्ट नहीं करवाया तो बात खत्म हो जाती है। और आजकल पीटीआई ने जो ने है अपना एक हीरो बना लिया है, जस्टिस अतर बिनुल्लाह साहब को अपना नया हीरो बना लिया है पीटीआई में ने। उसकी वजह क्या है कि साइफर केस में जो लास्ट टाइम उन्होंने समात में रिमार्क्स दिए थे वो बहुत अहम थे। वो पीटीआई के फेवर में थे, वो इमरान खान साहब के फेवर में थे।
اب یہ وہی جج ہیں جن پہ یہ اعتراضات کرتے رہے ہیں، لیکن آج وہ ان کے ہیرو ہیں کیونکہ انہوں نے جو ریمارکس دیے ہیں وہ ان کے فیور میں دیے ہیں اور عمران خان صاحب کی ضمانت قبول کی ہے۔ تو ابھی آنے والے چند دنوں میں وہ ہیرو رہیں گے انٹل وہ کوئی دوبارہ کوئی سخت ریمارک یا ہارش کمنٹ نہیں کرتے عمران خان کے بارے میں یا پی ٹی آئی کے بارے میں۔ تب تک کے لیے جو پی ٹی آئی کا نیا ہیرو ہے وہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب ہے۔ اب ہم لاسٹ بات کریں گے جو اسلام آباد میں ایک دھرنا چل رہا ہے بلوچوں کا، جس میں مسنگ پرسنز ہیں جو بلوچستان میں ان کے لیے ان کے حقوق کے لیے یا ان کے لیے ایک دھرنا دیا جا رہا ہے۔ اب اس کی دو سائڈز ہیں، پی ٹی آئی اب ایک سائڈ کو سپورٹ کر رہی ہے اور دوسری سائڈ کو چھپا رہی ہے۔ اب پی ٹی آئی کیا سپورٹ کر رہی ہے کہ ایک عورت نکلی ہے گھر سے اور پورے مجمع کے ساتھ اسلام آباد پہنچی اور پولیس نے اس کے اوپر ظلم کیا ہے اور اس پہ تشدد ہوا ہے، تو یہ لیڈر ہے، بہادر قوم کی بہادر لیڈر ہے۔ اور دوسرا اینگل ہے دہشت گردی کا۔ اب میرا ایک اپنا پرسنل اوپینین ہے کہ جب آپ کسی کو اغوا کر لیں گے، ظاہر بات ہے جب آپ کسی کو اریسٹ نہیں کرتے آپ اٹھا کے لے جاتے ہیں پھر وہ اغوا ہے۔ جب آپ کسی کو اغوا کر لیتے ہیں، اس کے گھر والوں کو نہیں بتاتے، اس کے خاندان کو نہیں بتاتے، کتنے ہی پاکستان میں بچے ہیں جو بچے تھے آج وہ جوان ہو گئے، اور کتنے جوان تھے جو بوڑھے ہو گئے، اور کتنے بوڑھے تھے جو قبروں میں چلے گئے، لیکن ان کو نہیں پتا کہ ان کا بیٹا، ان کی ماں، ان کی بہن، ان کے بچے کہاں ہیں، کیونکہ وہ مسنگ پرسن ہے، انہیں اٹھایا گیا ہے، انہیں اغوا کیا گیا ہے اور ان کا کوئی پتہ ہی نہیں ہے۔ یہ کیسز شروع سے پاکستان میں چلتے آ رہے ہیں اور آج تک اس کا کوئی حل نہیں ملا ہمیں۔ اب اس کا حل ایک سمپل سا ہے، جب آپ کسی کو اریسٹ کرتے ہیں، اغوا کرتے ہیں، اس کی فیملی کو لائیں، اسے بتائیں کہ یہ دیکھیں کہ یہ ہمیں ثبوت ملے ہیں، یہ دہشت گردوں کے ساتھ ملوث ہے، کیونکہ پاکستان کا واحد فرد، ایک انفرادی فرد، ایک فرد ہے، وہ پاکستان سے محبت کرتا ہے، چاہے وہ آپ کا بیٹا ہے ہو، چاہے وہ آپ کی بیٹی ہو، چاہے وہ آپ کے والد ہو۔ جب انہیں بتائیں گے کہ یہ قوم کا، یہ ملک کا غدار ہے تو وہ اس کی سپورٹ نہیں کریں گے، لیکن بغیر بتائے کسی کو اغوا کر لیا جاتا ہے اور اس کے بعد جو اس کے آنے والی نسل ہے وہ خود دہشت گرد بن جاتی ہے۔ ایک دہشت گرد کو ختم کرنے کے لیے، ایک دہشت گرد کو اغوا کرنے کے بعد پوری نسل کو دہشت گرد بننے پہ مجبور کر دیا جاتا ہے۔ ظاہری بات ہے جب آپ ان کے والد کو اٹھا لیں گے، جو بچے ہیں ان کی ہماری آرمی کے خلاف ایک بغاوت پیدا ہوگی ان کے ذہنوں میں، نہ کہ محبت پیدا ہوگی۔ وہی جب آپ ان کو بتا کے اٹھائیں گے کہ یہ لوگ پاکستان کے مفاد میں نہیں ہیں، پاکستان کو نقصان دے رہے ہیں، تو وہ جو بچہ ہے وہ آرمی سے محبت کرے گا اور اپنے گھر والے یا اپنے والد سے نفرت کرے گا کیونکہ وہ پاکستان کے خلاف ہے۔ یہ ایک سمپل سی چیز ہے جو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جتنے مسنگ پرسن ہیں ان میں سے بہت سے بے قصور بھی ہو سکتے ہیں، ان میں سے بہت سارے قصوروار بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ان کی فیملیز کا کیا قصور ہے کہ سالوں سال ہو گئے انہوں نے اپنے بچوں کی شکل نہیں دیکھی، کسی بیٹی نے اپنے باپ کی شکل نہیں دیکھی، کسی باپ نے اپنے بچوں کی شکل نہیں دیکھی۔ تو لہٰذا جو مسنگ پرسن ہیں ان میں سے جو بے قصور ہے انہیں رہا کیا جائے، جن کا قصور ہے ان کے گھر والوں کو بتایا جائے کہ یہ ان کے گناہ ہے یا یہ انہوں نے کارنامے پاکستان میں کیا ہوئے، لہٰذا اس لیے ان کو اٹھایا گیا ہے تاکہ انہیں بھی ایک راحت ہو۔ کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ جب کوئی شخص مر جاتا ہے نا تو اللہ صبر پیدا کر دیتا ہے انسان کے اندر، لیکن آپ کو پتا ہے کہ آپ کا بیٹا، آپ کا بھائی، آپ کی ماں، آپ کی بہن غائب ہیں اور وہ زندہ بھی ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ مرے ہوں، تو وہ ساری زندگی آپ کو سکون سے سونے نہیں دیتا۔ تو لہٰذا یہ ایک ریکویسٹ ہے کہ جب جو لوگوں نے کیا ہے، دہشت گردی کی ہے، ان کو پکڑے اور ان کے گھر والوں کو بتائیں، ان کے قبائل کو بتائیں، ان کے سربراہوں کو بتائیں کہ یہ چیزیں ہوتی رہی ہیں، لہٰذا اس لیے یہ لوگ ہم نے پکڑ لیے ہیں، اور جنہوں نے کچھ نہیں کیا انہیں بے گناہ ہے ان کو گھر جانے دیا جائے تاکہ وہ اپنے بچوں کے اندر اپنی زندگی جا کے شروع کر سکیں۔ تو آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔